इस साल वोट किसका है? पीटीआई का। पीटीआई पीटीआई भाई नून लीग। इमरान खान। इमरान खान बता सकते हैं जी वोट किसका है? जी इमरान खान का। बैगन वोट किसका है? जी इमरान खान। रहमान भाई अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट मेहराब हबीब और आप देख रहे हैं टीवी तमाशा। आज से टीवी तमाशा पर एक और नया सेशन होने जा रहा है, इलेक्शन करीब है। यूथ का ओपिनियन जानने हम लोगों ने कि वो नून लीग को सपोर्ट करते हैं पीटीआई को। जहाँ तक यूथ का सवाल है, पीटीआई का वोट बैंक लोग कहते हैं टूट गया, लेकिन मेरे ख्याल से नहीं टूटा। एक यूनिवर्सिटी में मौजूद हूँ, नाम मैं नहीं लूँगा, स्टूडेंट से बात करेंगे कि वो पीटीआई को सपोर्ट करेंगे या नून लीग को। मेरा एक ही सवाल होगा, यस नो में जवाब चाहिए। सर जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पीटीआई या नून लीग? पीटीआई सर। पीटीआई, ये कोई कट नहीं आएगा वीडियो में, कोई किसी किस्म का मैंने इनसे नहीं कहा हुआ कि आपने पीटीआई को सपोर्ट करना है या नून लीग को करना है या किसी और दीगर जमात को करना है। भाई नून लीग या पीटीआई? तरीके लबैक। तीरे लबैक, गुड, वेरी गुड। टीएलपी। टीएलपी। पीटीआई। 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 पीटीआई, ठीक है जी, इंशाल्लाह पीटीआई। वोट किसका? इमरान खान। इमरान खान। वोट नेक्स्ट पास है जी। पास है, वोट देने नहीं चाहते। वोट किसका? इमरान खान। इमरान खान। ये कोई कट नहीं आएगा वीडियो में, मैंने किसी से नहीं कहा कि आपने पीटीआई बोलना है या नून लीग बोलना है। पीपल्स पार्टी। पीपल्स पार्टी नहीं देने से? नहीं देना ही नहीं, क्यों नहीं? ये वैसे आपको हक क्या देना वोट? नहीं देना ही नहीं है। देना ही नहीं है। अच्छा वोट अपना आप कहाँ से? मैं सिंध से। सिंध से, इसलिए भुट्टो जिंदा है। हाँ भी वोट किसका है? वोट भाई हमारा नून लीग का। नून लीग है आपका जी? इमरान खान। ये भाई इमरान खान वाले चेहरे दिखाना। वोट किसका? इमरान खान। इमरान खान। ये तीन लाइन इमरान खान की। हाँ भी भाईजान सॉरी आपको डिस्टर्ब करूँ, वोट किसका है इस दफा? इमरान खान। इमरान खान का। भाईजान वोट किसका है? नून लीग। इतना एहतराम से है, एहतराम से खड़े होके गए। हाँ जी वो वोट किसका है जी? देना ही नहीं। देना ही नहीं है जी। वोट किसका है जी? नहीं देना भाई। वोट मेरा वोट है। देना नहीं है? है नहीं। आ रहा हूँ आपकी तरफ। वोट किसका है? नहीं देना। नहीं देना। वोट खान साहब। खान साहब पीटीआई। वोट भाई नून लीग। अच्छा आपने एक चीज पे फोकस कर रहे हैं, यहाँ पर इमरान खान का लोग नाम ले रहे हैं, पीटीआई का नाम नहीं ले रहे, ये बड़ी काबिल गौर बात है। जी खान का वोट है। खान का वोट है। हम आपको बता रहे हैं ना, ये सिर्फ खान साहब की वजह से उनको वोट दे रहे हैं, बाकी लोटे कबूल कर लेंगे हम। ये जो नीचे लोटे हैं ना, ये आप कबूल कर रहे हैं पीटीआई वाले, पीटीआई सिर्फ खान की वजह से। हां सिर्फ खान की वजह से। ये बड़ी बात है। ये आप जो लोटे हैं ये कहां-कहां से हैं? ये पीपी से आए हैं सारे, ये टीएलपी। अच्छा वैसे आज मैं आपसे दोबारा आऊंगा, इस बारे में बात करेंगे, लेकिन आज मैं जस्ट सर्वे कर रहा हूं, जस्ट पीटीआई या ईटीसी कोई भी। हां जी वोट। हाँ जी अच्छा जी पूछे इनसे, पूछे इमरान खान। इमरान खान साल वोट किसका? मतलब 2024 में वोट किसका? इमरान खान का ही लग रहा है। इमरान खान का लग रहा है। आपका ओपिनियन क्या है? मेरा ओपिनियन अभी तक मैंने डिसाइड नहीं डिसाइड किया। भाईजान वोट किसका? मेरा वैसे नून लीग का ही है। चलें जी, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, जनरल ओपिनियन है, बता सकते हैं जी। वोट किसका है जी? इमरान खान का। इमरान खान का। वोट किसका है जी? वोट रक्त नवाज शरीफ का है, बिलावल का भी लग रहा है, कोई पता नहीं किसका है। भाईजान वोट किसका है जी? इमरान खान। इमरान खान का। भाईजान वोट किसका है इस साल, इस दफ़ा? कौन सा वोट? इलेक्शन का वोट। नून लीग का। नून लीग का। वोट इमरान खान। इमरान खान। वोट भाई इमरान खान। इमरान खान। इमरान खान का नाम लेते हुए चेहरे पे, इस साल वोट किसका है? पीटीआई का। पीटीआई। पीटीआई। कोई खास वजह पीटीआई को सपोर्ट करने की? बिकॉज इमरान खान की लॉयल्टी की वजह से, वो काफ़ी लॉयल है पाकिस्तान के साथ, इस वजह से। अगर इसके बाद का कोई ऑप्शन होता तो क्या होता? तो फिर शायद हम किसी को वोट ही ना देते। वोट किसका है? वोट तो अपना ही है। पक्की बात है? हाँ ना, मतलब कोई नून लीग पीटीआई पीपीपी टीएलपी जो बिरयानी शिरयानी खिलाएगा दे देंगे। ये देख लीजिए, वो यूथ है जो बिरयानी के पीछे जाने वाली है, वही लड़का है जिसके बारे में मशहूर है कि बिरयानी पे चला जाता है कहीं पे भी। नहीं पक्की बात है, सीरियस सीरियस कहीं पे नहीं जाते, जहाँ पे बिरयानी अच्छी खातून बनाए वहाँ पे चले जाते हैं। खातून मतलब ये मरियम नवाज वाले हैं। वोट किसका जी? पीटीआई का जी। पीटीआई। वोट जमात इस्लामी। जमात इस्लामी। एक आया जमात इस्लामी का, अभी तक ज्यादा आने चाहिए थे। वोट किसका है जी? एएनपी। किसका? एएनपी। एएनपी क्या है? अवामी नेशनल पार्टी। अवामी नेशनल पार्टी। मतलब ये शेख रशीद। शेख रशीद। शेख रशीद साहब। वाओ गुड। आए जिन रोज से पूछते हैं भाईजान वोट किसका है इस साल? वोट किसका है? किसी का भी नहीं। किसी का भी नहीं। वोट इमरान खान। इमरान खान। पीटीआई। भाईजान वोट किसका है? पीटीआई। पीटीआई। इतना सादगी के साथ पीटीआई तो हो नहीं सकती। क्यों क्यों नहीं हो सकती? बदमाशी के साथ जैसे भी है यार। अब आपने ऑप्शन दो दिए हैं, नून लीग और पीटीआई। नहीं चले, ओवरऑल किसी और को भी दे सकते हैं। उसके अलावा जमात इस्लामी सबसे बेस्ट। जमात पहले पीटीए, उसके बाद जमात इस्लामी। नहीं जमात इस्लामी ऑप्शन ऑप्शन आपने दिए हैं दो, उन दोनों में से आपने बताया जो बेटर है, ठीक है। लेकिन अगर ऑप्शन तीन कर दें तो उसमें जमात इस्लामी पहले भी है। जमात इस्लामी पहले पे, सेकंड पीटीआई। जी बिल्कुल ठीक है जी। वोट किसका जी? भाई साइकिल का। काफ लीग। काफ लीग। साइकिल शेख जी गुजरात के भाई हैं। जी जी मैं गुजरात। हां भी वोट किसका? पीटीआई जी। एक ही शेर इमरान खान शेर। कहां के आप? मैं उकाड़ा से। उकाड़ा से पीटीआई के सपोर्ट। भाईजान पूछ सकता हूँ कुछ आपसे, वोट किसका है? वोट
جماعت اسلامی کا. جماعت اسلامی کا ویری گڈ. ووٹ کس کا جی؟ شیر کا. شیر کا مطلب کہ نون لیگ کا, نواز شریف صاحب کا. سر وہ چور ہے, یہ چور ہے. کچھ کہنا کہ یوتھی ہے. ووٹ کس کا جی؟ پیپل پارٹی کا. پاکستان جی ڈفرینٹ ہے, ڈفرینٹ اوپینینز ہیں. اچھا جی, اور بھائی پریشان لگ رہے ہیں, ووٹ کس کا ہے؟ ووٹ کس کے لیے؟ کس کے لیے اس الیکشن میں ووٹ کس کا ہوگا آپ کا؟ پی ٹی آئی کا. پی ٹی آئی کا ہوگا. تین بھائی وہ بیٹھے ہوئے ہیں, آؤں ویڈیو میں کہ نہ آؤں؟ آ سکتے ہیں. ووٹ کس کا ہے؟ نواز شریف. نواز شریف. کہاں سے ہو آپ؟ ملتان سے. ملتان سے. آپ کا ووٹ؟ عمران خان. نواز شریف. وہ بس اچھا لگتا ہے, کور کر رہے ہیں ان کو. اچھا سر آئے جی بھائی, بھائی شورما اچھا ہے کہ ووٹ اچھا ہے آج کے دور میں؟ گنجے کو. مطلب کہ نون لیگ کو؟ ہاں نون لیگ کو. دہلی بھی تو گنجا کہنے کی کیا ضرورت ہے یار. ووٹ کس کا ہے؟ میری طرف سے کوئی ووٹ نہیں ہے. کوئی ووٹ نہیں ہے. ویسے بھائی کی طرح اگر مشکل سے فیصلہ کرنا پڑ بھی جائے تو؟ تب بھی نہیں ہے. تب بھی نہیں ہے. ووٹ نہیں ہے بھائی, ووٹ دے نہیں دیجیے. بھائی ووٹ کس کا ہے اس سال؟ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. یہ دیکھیں چیف سپورٹر ہیں پی ٹی آئی کے. تھینک یو سو مچ بھی. یہ بیٹھے ہوئے ہیں کچھ سات آٹھ بھائی ہیں, یہ سات ووٹ ہیں. کس کو ملتے ہیں بھائی جان ووٹ کس کا ہے؟ پی ٹی آئی کا. پی ٹی آئی کا. ایک پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. یہ چار ووٹ پی ٹی آئی کے. بھائی جان ووٹ پی ٹی آئی کے. پی ٹی آئی کا جی. پی ٹی آئی. وہ کونے لے بھائی کیوں سو رہے ہیں؟ بھائی جان ووٹ کس کا ہے؟ پی ٹی آئی. سات کے سات ووٹ پی ٹی آئی کے. اس ویڈیو کے اندر کوئی کٹ نہیں تھا, کسی سے نہیں میں نے کہا کہ آپ نے کس کو ووٹ دینا ہے کس کو نہیں دینا. مجھے بتائیں ووٹ کس کا ہے؟ پی ٹی آئی. وجہ؟ نہیں مطلب مشکل سے ہمت کر کے کرنا پڑ بھی گیا تو کرنا بھی پڑے تو پھر موسٹ پروبیبلی نون لیگ. نون لیگ. ووٹ کس کا ہے جی؟ پی ٹی آئی. بریانی سے اچھی ہے؟ ہاں بریانی سے اچھی ہے. پی ٹی آئی بہت اچھی ہے. بہت اچھی ہے. یس. آئے کچھ ہے بھائی جو کہ یونیورسٹی کے اندر کینٹین کیفیٹیریا بھی چلاتے ہیں. بھائیجان ووٹ کس کا ہے؟ بتا دیا پہلے. بتا دیا. بھائیجان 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 سوری, ووٹ کس کا ہے جی؟ ووٹ پی ٹی آئی. کسی کا بھی کیوں؟ پی ٹی آئی. یہ کیوں نہیں دے رہے؟ سمجھائیں نا ووٹ دے. سمجھائیں گے اسے کمرے میں چلے سر. ووٹ کس کے جی؟ جی ووٹ آف کورس عمران خان. آپ لوگوں سے میں نے پہلے پوچھا, میں نے ہاں پوچھا تو پھر دوبارہ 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 جی ووٹ کس کے جی؟ نون لیگ کا. وجہ؟ وجہ وہ مجھے اچھا لگتا ہے گنجا. نواز شریف بھائی اچھے لگتے ہیں. اچھا لگتا ہے اور گنجا بھی ہے. اچھا لگتا ہے مجھے. ان کی شکل کسی چیز سے ملتی ہے. کس سے؟ وہ میں باہر بتاؤں گا. ووٹ بھائی. بھائی ہمارا پاس ہی ہے پہلے. ہاں پہلے. اچھا ان سے پوچھ رہا تھا. ہاں یار جن کے جو بلا کے لائے ہیں. ووٹ کس کا ہے؟ السلام علیکم. اللہ کے آپ سنائیں یار. یہ بند کریں نا یار. ہاں جی بتائیں جی. ووٹ ان شاء اللہ پی ٹی آئی کا. اتنے اہتمام سے؟ جی بہت زیادہ اہتمام کے ساتھ. کوئی خاص وجہ جیتنا تو نہیں ہے جی؟ یہ ایک دلیر بند ہے. دلیر اس کے بعد ہار یہ بات. اور دوسری بات یہ کہ یہ ایسا بندہ ہے جس کا نام لینے سے میگو آ جاتا ہے. اچھا تو ہمیں ایسے بندے چلتے ہیں. سوچ لو. سوچ لیے. خیر ان کی لوکیشن ہم نہیں بتائیں گے لیکن میگو شیگو نہیں آنا چاہیے. لوکیشن واکنٹ رہتا ہوں. پی ٹی آئی کا. پی ٹی آئی کا. ووٹ حق دا. حق کو کون ہے حق پہ؟ عمران خان. تو سمپل کہہ سکتے ہیں نا پی ٹی آئی. ہاں پی ٹی آئی. گھما پھرا کے کیوں بات کی ہے؟ گھما پھرا کے اللہ معاف کرے بھائی آج کل حالات نہیں ٹھیک ہے. عمران خان. عمران خان. آپ کا؟ عمران خان. عمران خان. آپ کا بھائی؟ میرا نواز شریف. آفیشلی عمران خان کا. عمران خان کا. آپ کا؟ عمران خان کا. وجہ؟ بس پسند ہے. پسند ہے. اتنی شرافت. بھائی جان ایک سیکنڈ ایک سوال کا جواب دیتے جائیں. السلام علیکم. ووٹ کس کا ہے؟ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. تھینک یو. بھائی جان ووٹ کس کا ہے؟ عمران خان. عمران خان. سر ووٹ کس کا؟ عمران خان کا. سر. عمران خان. نواز شریف. سر یہ سوچ گیا آپ نے جان بوجھ کے گیا نا. سیریسلی نواز شریف. گڈ ہو. کوئی ایشو نہیں. سر ووٹ کس کا؟ نواز شریف. نواز شریف. سر ووٹ؟ عمران خان. گڈ ہو گئے. بھائی جان سوری آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہوں, اس دفعہ ووٹ کس کا ہے؟ عمران خان کا. عمران خان کا. آپ کا جی؟ عمران خان. عمران خان کا جی. آپ کا؟ عمران خان. عمران خان. آپ کا جی؟ عمران خان. عمران خان. آپ کا؟ ان بھائی کا بھی عمران خان ہے. میں خود ہی بتا دیتا ہوں, اتنی کیا تردد کروں میں جا کے. بھائی جان اس دفعہ ووٹ کس کا ہے؟ نہیں دے ہی نہیں رہے بھائی ووٹ. عمران خان. عمران خان. یہ سمجھائیں نا کوئی یار کیوں نہیں دے رہے ووٹ. ایسا سے امید ملتی رہتی ہے. ایسا سے امید ملتی رہتی ہے. یہ بھائی بھی پریشان لگ رہے ہیں. بھائی جان اس دفعہ ووٹ کس کا ہے؟ ووٹ عمران خان. عمران خان کا. بھائی جان ووٹ؟ عمران خان. عمران خان. این پی. این پی. ہاں این پی. ایم ایل ولی خان.
ہے ہولی یہ ادھر سے تو نہیں آئے آپ وہ ادھر سے پی ٹی آئی پی ٹی آئی کا بھائی ووٹ کس کا ہے جی الطاف حسین الطاف حسین بھائی کراچی کے ہیں گڈ اچھی بات ہے آج پہلا ووٹ ملا ان کو ووٹ کس کا بھائی حافظ صاحب حافظ صاحب ساجد رضوی صاحب نہیں خیر اسے بیپ لگائیں گے نہ کہیں پھر کچھ ہاں جی آپ کا پی ٹی آئی آپ کا بھائی عمران خان پی ٹی آئی عمران خان آپ کا بھائی پی ٹی آئی پی ٹی آئی آپ کا جماعت اسلامی گڈ جماعت اسلامی کا بھی ایک ووٹ ہمیں ملا ہے اور آئی تھنک عوام ہماری کور ہوگی یقیناً آپ کو آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو پسند آئی ہوئی ہے یوتھ کی آواز تھی اور اسٹوڈنٹس کا اوپینین تھا جو آپ کو شیئر کرنا تھا ایک یونیورسٹی میں موجود تھا میں نام نہیں لے سکتا تو باقی پبلک پہ بھی جائیں گے ریڈیو والے سے بھی پوچھیں گے لوگوں سے پوچھیں گے کہ وہ 2024 کا الیکشن میں کس کو دیکھنا چاہتے ہیں وزیر اعظم چینل سبسکرائب کریں ویڈیو شیئر کریں میں نیکسٹ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ